अस्सलाम वालेकुम, सबको प्यार भरा सलाम। आप देख रहे हैं यूरो वीज़ा न्यूज़ और मैं हूं शाहिद सदीकी। अच्छा जी, आप सबको मालूम है कि शेंगन का वीज़ा लेना काफ़ी मुश्किल है, बल्कि बहुत मुश्किल हो चुका हुआ है। शेंगन के वीज़े के साथ साथ यूरोपियन कंट्रीज़ भी जो हैं उनके वीज़े भी काफ़ी मुश्किल हो गए। लेकिन एक वीज़ा ऐसा है, एक कंट्री ऐसी है जिसका वीज़ा उतना मुश्किल नहीं है जितना कि शेंगन वीज़ा है, या किसी और यूरोपियन कंट्री का जो वीज़ा मुश्किल है उस तरह इस कंट्री का वीज़ा मुश्किल नहीं है। ये वीज़ा आप पासपोर्ट की कॉपी देकर भी ले सकते हैं। मैं इसका नाम भी बताता हूँ, इस कंट्री का, इसका तरीक़ाकार भी बताता हूँ, क्योंकि सबसे पहली जो बात होती है वो ये होती है कि लोग कहते हैं कि जी हम उस कंट्री में जाके काम कर सकते हैं या नहीं कर सकते। तो बिल्कुल जी, आप उस कंट्री में जाके काम भी कर सकते हैं। आप पढ़े लिखे हैं तब भी आप काम कर सकते हैं। अगर आप इतने ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं हैं तो तब भी आपको काम मिल जाएगा, क्योंकि ये वो कंट्री जो है वो टूरिस्ट कंट्री है। वहाँ पे बेशुमार दुनिया का टूरिस्ट आता है। अमेरिका, कनाडा, हर जगह से वहाँ पे टूरिस्ट आता है उस कंट्री के अंदर। उस कंट्री का नाम है मोंटीनेग्रो। मोंटीनेग्रो एक ऐसी खूबसूरत कंट्री है कि उसको देखने के लिए बहुत सारे लोग वहाँ पे आते हैं, लाखों की तादाद में हर साल जो है टूरिस्ट आता है। और जिस कंट्री के अंदर टूरिस्ट आता हो वहाँ पे बिज़नेस होता है, वहाँ पे काम होता है, वहाँ पे जॉब्स मिलती हैं। हाँ ठीक है, वहाँ पे फैक्ट्रीज़ वगैरह तो नहीं है, लेकिन ऐसी कंट्रीज़ के अंदर या तो बैंकिंग का काम ज़्यादा होता है या फिर होटलिंग का काम होता है। तो ये कंट्री जनाब आपको वीज़ा देती है बहुत आसानी से। मेरे कहने का मतलब ये है कि जितनी मुश्किल से अगर आपको शेंगन यूरोप का वीज़ा नहीं मिलता, ये कंट्री उससे बहुत ज़्यादा आसानी से आपको वीज़ा देती है। और इसके साथ साथ ये भी कहती है, इनके कानून के अंदर ये चीज़ है कि अगर आप यूएई में रहते हैं, आपके पास यूएई की रेजिडेंसी है, रेजिडेंसी कार्ड है, तो आपको वीज़ा लेने की ज़रूरत नहीं है। आप बग़ैर वीज़े के आए, हम आपको एंट्री देंगे। लेकिन इसके अंदर भी एक मसला है। इसके अंदर 4 ऐसी कंट्रियों को वो एंट्री नहीं देते। बेशक आपके पास रेजिडेंट कार्ड है यूएई का, तब भी वो आपको कहते हैं कि हम आपको एंट्री नहीं देंगे। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह ये है कि ये 4 कंट्रियों का मैं नाम भी बताता हूँ। ये कंट्रियाँ के जो लोग हैं जिनके पास पासपोर्ट हैं इन कंट्रियों के, वो स्लिप होते हैं। स्लिप हो के दूसरी कंट्री में आगे चले जाते हैं, यूरोप शेंगन के अंदर इंटर हो जाते हैं, और वहाँ पकड़े जब जाते हैं तो जाहिर सी बात है उनके पास वीज़ा नहीं होता पिछली कंट्री का, यानी कि मोंटीनेग्रो का। तो ज़ाहिर है वो फिर बताते हैं जी कैसे आए आप? जी हमारी तो एंट्री थी। तो बदनाम जो है वो कहते हैं जी हमारी कंट्री होती है, इसलिए हम इन लोगों को एंट्री नहीं देंगे जब तक इनके पास स्टिकर वीज़ा नहीं होगा। वो कंट्री कौन कौन सी है? सरफहरिस्त जो कंट्री है वो है अफ़गानिस्तान, पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश। ये 4 कंट्रियों के जो पासपोर्ट होल्डर हैं, अगर वो यूएई में रहते हैं, उनके पास रेजिडेंसी कार्ड है, तो उनको मोंटीनेग्रो बग़ैर वीज़े के अंदर नहीं घुसने देगा जब तक आपके पास स्टिकर वीज़ा नहीं होगा। अच्छा जी, अब बात करते हैं इंडिया की और पाकिस्तान की कि आप लोगों ने वीज़ा कैसे लेना है। सबसे पहले बात कर लेते हैं पाकिस्तान की। पाकिस्तान के अंदर इसकी एम्बेसी नहीं है, ना ही इसकी कौंसलेट है। इससे पहले सर्बिया की एम्बेसी थी पाकिस्तान में, वो डील करती थी मोंटीनेग्रो को, अब वो भी ख़त्म हो गई है वहाँ से। तो लिहाजा पाकिस्तानी पासपोर्ट होल्डर को अगर मोंटीनेग्रो का स्टिकर वीज़ा चाहिए तो फिर या तो उनको ईरान में जाना पड़ेगा या फिर अज़रबैजान या तुर्की, जो कि मुश्किल है।
اب آ جا کے بچ جاتا ہے ایران ان کے پاس۔ اب آپ نے ویزا کیسے لینا ہے ایران سے؟ پہلے آپ نے کرنی ہے مونٹی نیگرو ایران کی امبیسی کو ای میل، مونٹی نیگرو کی امبیسی جو ایران میں ہے اس کو ای میل کرنی ہے کہ ہم نے ویزا لینا ہے، ہمیں اپوائنٹمنٹ دی جائے۔ وہ آپ کو ای میل پہ ہی اپوائنٹمنٹ دیں گے کہ اس ڈیٹ کو اتنے بجے آپ ہماری امبیسی میں آ جائیں۔ اسی کے بیس کے اوپر آپ ایران کا ویزا لیں گے، ایران چلے جائیں گے۔ اس کے ساتھ میں آپ کو ایک اور بھی ٹپ دے دیتا ہوں کہ جب آپ ایران جائیں تو پہلے نظر دوڑائیں اپنی کنٹری میں، پاکستان میں، کہ وہاں پہ کون کون سی امبیسیز نہیں ہیں جو کہ آپ کو آسانی سے ویزا دیتی ہیں، جیسا کہ جورجیا وغیرہ ہے تو ساتھ میں جورجیا کا ویزا بھی لگا لیں۔ جو کنٹری اور کا ویزا لگوانا چاہتے ہیں وہ بھی وہاں سے ایران سے لگوا لیں، کیونکہ مونٹی نیگرو کی جو امبیسی ہے وہ آپ کا پاسپورٹ نہیں رکھتی۔ وہ آپ جب جائیں گے تو وہ آپ کو فارم وغیرہ جو ہے وہ پر کر کے تو آپ کے پاسپورٹ کی فوٹو کاپی جو ہے وہ رکھ لیتے ہیں، تو ایک آدھ دن میں ہی وہ آپ کو ای میل کے ذریعے کہہ دیتے ہیں جی آئیے اپنا پاسپورٹ لائیں اور فیس جمع کرائیں۔ ویزا فیس جو ہوگی وہ 35 یورو ہے، اور اس وقت چند گھنٹے کے اندر ہی وہ آپ کو ویزا، سٹیکر ویزا دے دیتی ہے۔ تو آپ کے پاس ٹائم ہوتا ہے پھر کافی، تو آپ کسی اور امبیسی میں بھی دوسرے ویزے کی ٹرائی کر سکتے ہیں۔ یہ تو ہے پاکستان کا طریقہ مونٹی نیگرو کا ویزا لینے کے لیے۔ اب آ جاتے ہیں ہم انڈیا کی طرف۔ انڈیا میں اس کی کونسلیٹ ہے، اگر وہ کونسلیٹ دور ہے تو آپ سربین امبیسی میں بھی جا کے اپلیکیشن دے سکتے ہیں، اس کے پاس اتھارٹی ہے کہ وہ مونٹی نیگرو کا ویزا آپ کو ایشو کریں۔ انڈیا والوں کے لیے جو فیس ہے اس ویزے کی 10,200 روپیز ہے، 10,200 روپے اس کی فیس ہوگی، لیکن آپ کو 200 روپیز جو ہیں وہ ایکسٹرا چارجز دینے پڑیں گے اس سٹیکر ویزے کے لیے۔ اس کے وہ علیحدہ سے 200 روپیز جو ہیں وہ آپ سے ایکسٹرا چارج کرتے ہیں، مطلب کہ 10,400 روپیز جو ہے آپ نے پے کرنے ہیں، آپ کو سٹیکر ویزا مل جائے گا۔ یہ دونوں چیزیں ہو گئیں۔ اب آ جاتے ہیں ڈاکومنٹس کی طرف۔ ڈاکومنٹس کیا کیا آپ کو چاہیے؟ تو اس کے لیے میں نے یا تو آپ خود بھی مونٹی نیگرو کی امبیسی کی ویب سائٹ پہ جا کے وہاں سے بھی چیک لسٹ لے سکتے ہیں، اس کے علاوہ میں ڈسکرپشن کے اندر بھی ایک لسٹ جو ہے وہ ڈال دیتا ہوں، اس کو آپ اچھے سے پڑھیے، اس کے اندر بھی ڈاکومنٹس جو ہے وہ بتائے گئے ہوں گے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ بہت سارے لوگ اس طرح میسیج کرتے ہیں، کوئی بھی کنٹری کا اگر وہ پروگرام بناتے ہیں تو مجھ سے پوچھتے ہیں جی کہ ٹکٹ ہم کہاں سے لیں؟ اب بتائیں، ٹکٹ کا بھی میں نے ہی بتانا ہوتا ہے آپ کو۔ بھائی میں نے پہلے بھی آپ کو میسیجوں کے اندر بھی بتایا کہ مجھے نہیں پتہ آپ کہاں سے بات کر رہے ہیں، کہاں سے آپ میسیج کر رہے ہیں۔ تو بہرحال میں ایک ایسی ایئر لائن ہے جو دنیا کی سب سے سستی ایئر لائنس ہے، وہ آپ کو کھانا نہیں پرووائڈ کرے گی تو وہ سب سے سستی ایئر لائن ہے دنیا کی۔ تو اس کا میں ایک لنک بھی دے دیتا ہوں، اسی کے اندر ہی، وہ لسٹ کے اندر ہی میں اس کا ایک لنک بھی دے دیتا ہوں، تو آپ اپنی ٹکٹ وہاں سے بھی بک کرا سکتے ہیں۔ اور یہ جو ایئر لائن میں دوں گا یہ ٹرکش کی پرائیویٹ ایئر لائن ہے جس کا نام ہے پیگاسس، تو اس کا بھی میں لنک جو ہے وہ اندر ڈال دوں گا۔ یہ دنیا کی سب سے سستی ایئر لائنس ہے۔ تو مجھے امید ہے جی کہ یہ والی ویڈیو جو ہے آپ کو میری پسند آئی ہوگی، اور اگر پسند آئی اسے لائک اور سبسکرائب کر دیجیے، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، اپنا خیال رکھیے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ پھر کسی اچھی سی انفارمیشن کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔